हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है गाइस? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से जी मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वेलकम है आपका न्यू व्लॉग में। तो जी ये वाली रूटीन जो है ये तो डेली आप देखते ही हैं कि काम कर लो और खा लो पी लो और रोज़ा रख लो। तो है जी, आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं बहुत खुश हूँ। और वो खुश क्यों हूँ? क्योंकि मैं अभी थोड़ी देर पहले जो है व्लॉग एडिट करके मैं बकायदा प्रॉपर ये वाला व्लॉग एडिट करके जा चुकी थी और अपलोड ही करने वाली थी कि मेरी एक दोस्त है लाहौर, तो उन्होंने देखा कि मेरे जो हैं 100 सब्सक्राइबर्स जो हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं और उन्होंने मुझे मैसेज करके तो मुबारक दी। तो मैं बहुत हैरान कि मैंने कहा नहीं ऐसा तो नहीं है। तो वो मुझे कह रही थी नहीं आपके हो गए। मैंने कहा अच्छा मैं चेक करती हूँ। अच्छा मैं फिर फ़ौरन से आके जी इसी व्लॉग को मैंने फिर एक नए तरीके से ये अभी मैं एडिट कर रही हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, थैंक यू सो मच कि आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया। और यकीन जाने ये जो खुशी होती है ये अलहदा से ही खुशी होती है। अभी मैं सुबह देख रही थी तो मेरे 96 सब्सक्राइबर थे। और मैं एक जिसे कह लें कतरे कतरे से जी दरिया बनता है। और अल्हम्दुलिल्लाह कि आप लोगों ने सपोर्ट किया और आज 100 पे हूँ तो एक दिन 1000 पे भी होंगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो खैर, तो यही चीज़ें जो हैं वो बंदे को मोटिवेट करती हैं। और बंदा फिर जहाँ पे थोड़ा डाउन जाता है तो वहाँ पे फिर कहता है कि नहीं मैंने करना है और इंशाल्लाह इंशाल्लाह जी करके भी दिखाएंगे। तो है मैं कुछ थोड़े दिन पहले जो है मेरे अब्बू की कॉल आई थी। अब्बू माशाल्लाह से कुवैत वापस जा चुके हैं। तो अब्बू ने कॉल की वीडियो कॉल पे। तो साथ में मेरी सिस्टर भी थी तो वो भी साथ ही हम दोनों बात कर रहे थे। तो अब्बू ने मेरी तरफ जब देखा ना तो पहले तो है हाल चाल पूछ के तो बाद में कहते हैं मेरी धी दा हाँ मेरी धी दियां खबरां किवें दियां चल रही ने तो मैं बड़ी हैरान। मैंने कहा अब्बू खबरां केड़ियां? तो अब्बू कह रहे हैं नहीं वो मेरी धी जड़ियां खबरां पढ़दी है ना रोज़ वो वालियां। मैं मुझे फिर भी नहीं समझ आई कि अब्बू पता नहीं क्या कह रहे हैं। तो फिर मेरी सिस्टर ने बोला कि जो आप चैनल बनाया हुआ है अब्बू उसकी बात करें। मैंने कहा अच्छा अच्छा। फिर मैंने बताया कि अब्बू अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा जा रहा है। तो खैर ये भी जी एक खबरें ही होती हैं डेली रूटीन की, आपको बताना कि आज हमने ये किया तो वाकया में ही ये खबरें होती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं यकीन जाने अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज बहुत खुश हूँ कि मेरे 100 सब्सक्राइबर हो गए हैं। मे बी किसी की नज़र में ये 100 कुछ ना हो, बहरहाल मेरे लिए बहुत ज़्यादा जी। और 2 मंथ के अंदर अंदर इतना कर लेना तो एक वो भी एक जिन्हों कह लो नसेह बंदा बिल्कुल कुछ ना जानता हुआ उसके इतने हो गए। और मेरे लिए तो ये काफ़ी खुशी की बात है। तो खैर मैं यकीन जाने और यही चीज़ सोच के मैं फ़ौरन से फिर से न्यू व्लॉग एडिट करने के लिए आई हूँ कि मैं आप लोगों को बता सकूँ। और जब बंदा कोई स्टेप लेता है ना तो यकीन जाने हर वक्त मेरा तो खैर उसी तरफ मेरा माइंड लगा रहता है। उसी टाइम कुछ नहीं समझने में आता। जब मैं खाना भी बना रही हूँ मैं कोई काम भी कर रही हूँ ना तो यकीन जाने कभी मैं अपना वाईटी स्टूडियो चेक करती हूँ कभी मैं अपना यूट्यूब चैनल चेक कर रही होती हूँ कि कहाँ पे मेरे से अगर कहीं गलती हो रही है, कहीं व्यूज़ मेरे नहीं आ रहे तो कहाँ पे मुझसे गलती हो रही है जो कि मुझे देखने वाले उनको पसंद नहीं आ रहा। तो मैं है फ़ौरन से जाके जी थंबनेल कभी चेंज किया, कभी कुछ किया, कभी कुछ। तो यही चीज़ जब बंदा अपना 100% दे के कुछ करता है ना तो अल्लाह ताला जी उसकी मदद ज़रूर करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जी आप लोगों ने सपोर्ट किया। इंशाल्लाह इंशाल्लाह मज़ीद आप और सपोर्ट करेंगे तो हम ग्रो कर पाएंगे। तो खैर एक दिन इंशाल्लाह मैं ये भी आपको बताऊंगी कि मेरे जो हैं 100,000 सॉरी सब्सक्राइबर्स जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। खैर ये इतना मेरे लिए जो है कोई इतनी मेरी मजबूरी नहीं कि मुझे बहुत मजबूरी है जो मैंने ये चैनल बनाया। मेरा एक खुद का शौक़ है। और यही नहीं मेरा शौक़, मैं सिर्फ इतना कहती हूँ कि बंदा कुछ ना कुछ करता रहे। खैर मैंने यहाँ पे नहीं, मैंने एक पहले कुछ छोटा मोटा बिजनेस भी स्टार्ट किया, वहाँ पे मेरा इतना एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा। तो खैर उसको छोड़ा तो मैं फिर अब यूट्यूब चैनल बनाया। और मैं कहती हूँ अगर शौक़ है, शौक़ के साथ साथ अगर हमारी इंशाल्लाह इंशाल्लाह आगे चल के जो भी होगा अर्निंग होगी या जो भी अल्लाह पाक बेहतर करे। अभी क्योंकि बहुत सारी एक जिसके साथ गुजर रही होती है
اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کافی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، اور کچھ فیملی میں سے مان جاتے ہیں، کچھ نہیں مانتے. تو میرے ساتھ بھی یہی ہے، میری ابھی پوری فیملی کو نہیں پتہ کہ میں نے یوٹیوب چینل بنایا ہوا ہے. تو خیر ابھی جب پتہ چلے گا وہ تو پھر بعد میں دیکھا جائے گا کہ کیا ہوتا ہے. تو خیر ابھی جی جو ٹائم ہے اس کو ضروری انجوائے کریں، اور کرنا بھی چاہیے، اور بعد کی بعد میں دیکھی جائے گی. اللہ پاک پہ چھوڑ دینی چاہیے، وہ بہتر فیصلے کروانے والا ہے اور کرنے والا ہے. تو الحمدللہ. تو ہے جی ہم پھر سے اپنی واپس جو ہے روٹین پہ آتے ہیں. تو آج ہم جی افطاری کے لیے جو ہے ساز و سامان بنا رہے تھے، اور پیچھے میں کافی کام کر چکی ہوں جو کہ ہماری ڈیلی روٹین کے ہوتے ہیں. سنڈے تھا، کام والی نہیں تھی آئی، اور کپڑے بھی دھو رہی تھی، صفائی بھی خود کی. اور یہاں پر میں بنا رہی تھی جی کلیجی اور پھپھرا تھا تو بکرے کا، تو وہ بنایا. اور بنانے کے بعد محمد کا جی ماشاءاللہ سے آج پہلا روزہ تھا اس رمضان کا، اور اس سے پچھلے رمضان بھی اس نے ایک ہی روزہ رکھا تھا، اور میرے بیٹے کا ماشاءاللہ سے یہ دوسرا روزہ ہے. تو خیر اس کا روزہ تھا، اور اس نے بولا ماما فروٹ چاٹ بنا لے اور کچھ نہ بنائے. تو میں جی صرف فروٹ چاٹ جو تھا وہی بنایا. اور فروٹ چاٹ بھی ایک میں نے رشین سیلڈ کی ہی طرح بنایا. فروٹ چاٹ تو اس طرح جس طرح بنتا ہے میں نے اس طرح پراپر نہیں بنایا. تو ہے رشین سیلڈ تھا وہ ہم نے بنایا، اور زیادہ کچھ نہیں. اور جتنا ہم زیادہ کچھ بناتے ہیں اتنا زیادہ کچھ کھایا بھی نہیں جاتا، تھوڑا بنا لیں. اور آج ہمارا اس رمضان میں یہ پہلا ایکسپیرینس تھا کہ ہم نے ایک ہی ڈش بنائی، یعنی کہ دو ہو گئی نا، ایک تو ہماری ہنڈیاں ہو گئی اور ایک ہمارا رشین سیلڈ ہو گیا. تو یقین جانے وہ ایزیلی کھایا بھی جاتا ہے، اور اتنا یعنی کہ بڑا عجیب سا نہیں لگتا. اور اگر چیزیں زیادہ ہوں تو بندہ سوچ سوچ کے ویسے ہی ہو جاتا ہے، اے بھی کھانا ہے تے بھی کھانا ہے تے بھی کھانا ہے. تو وہ بھی پھر پکوڑے سموسے وہ تو کھا کے نا عجیب سا ہی بندے کا پیٹ بھر جاتا ہے، نہ روٹی کی گنجائش رہتی ہے اور نہ کچھ. اور جو روٹی میں طاقت ہوتی ہے نا، میں نے آج خود آزمایا ہے کہ میں پہلے جب افطاری کرتی تھی پکوڑے کھا لو، سموسے کھا لو، اور میرا انرجی لیول ڈاؤن ہوتا تھا. میرا ایسے روزہ کھولنے کے بعد بالکل ہمت ہی نہیں تھی ہوتی. اور آج کا جو ہم نے روزہ افطار کیا اس کے بعد میرا انرجی لیول الحمدللہ سے بہت اچھا تھا. اور میں خود کہہ رہی تھی اپنی فیملی کو، کہہ رہی تھی کہ آج میرا بی پی لو نہیں ہو، آج بالکل ماشاءاللہ ٹھیک ہے. تو ہے جی یہ ہم نے یہاں پر اپنا دسترخوان لگا لیا. اور میں نے پہلے بھی بتایا پنڈے چ رہن دے بڑے فائدے ہوندے نے. تو خیر یہ میرے ہسبینڈ کے دوست ہیں، ان کی بیٹی کی منگنی تھی تو انہوں نے بلایا، کسی کام کی وجہ سے نہیں جا پائے. تو انہوں نے جی روٹی جو تھی یعنی کہ سالن اور چاول وہ ہمارے گھر بھجوا دیے. تو ہے رشین سیلڈ کچھ بچ گیا تھا وہ میں نے رکھ لیا، یا تو صبح آ کے بچے اسکول سے کھائیں گے یا پھر کل ہم شام میں کھائیں گے. تو خیر یہ رکھنے کے بعد جی پھر ماشاءاللہ سے سارے کام ختم کرنے کے بعد، برتن وغیرہ دھونے کے بعد، دودھ کو جاگ شاگ لگانے کے بعد سونے کی طرف چلے گئے. اور یہ جن ہمارا نہیں سو رہا تھا اور الٹا ہمیں ہی ڈرا رہی تھی. تو یقین جانے بہت سارا دن تنگ کرتی ہے، بہت زیادہ، کبھی کسی چیز کو چھیڑتی ہے کبھی کسی چیز کو. تو جب یہ سو جاتی ہے تھوڑی دیر تو ہمیں سکون آ جاتا ہے کہ چلے سوئی ہوئی ہے. تو خیر جی یہ چیزیں زندگی کے ساتھ ساتھ چلتی رہی ہیں. باقی کائنڈلی لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ لوگوں کی سپورٹ ہوگی تو ہم گرو کر پائیں گے. اور اگر میں نے ایک چھوٹا سا سٹیپ لیا ہے تو کائنڈلی اس میں آپ میری ہیلپ کریں گے تو میں گرو کر پاؤں گی. اور ٹھیک ہے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.